हमारा ये एक अजीमुशान प्रोग्राम जो कि 14 अगस्त के हवाले से मुनाकिद किया जा रहा है, इसकी गर्ज़ गायत यकीनन आप हजरात इससे बखूबी ही वाकिफ़ हैं। मैं बिला तमहीद, बिला किसी अल्फाज झाड़े तिलावत कलाम पाक के लिए मुल्तमिस हूँ मोहम्मद अंसर से कि वो आए और आकर इस बाबरकत महफिल का आगाज़ तिलावत कुरान मजीद फुरकान हमीद से करे। تنزل على كل أفاك أثيم يلقون السمع وأكثرهم كاذبون والشعراء يتبعهم الغاوون ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون آمنت بالله صدق الله العظيم.